बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माह मुबारक रजब व माह मुबारक शाबान आल मोहम्मदी अरगाओं रंग रंगी महीने इन खुसूसन माह मुबारक शाबान देनु मुसीबत व गमी जख्ची खानसंग मत अव्वल आखिर तक थन मनपो अहल बेदी आयात नंग वलादत नंग महफिल नंग जलसा नंग वगैरह इंतहाई खुशी महीना ग्वानंग माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ngati महफिल कुन्नु ngati जलसोनु गा जलसिक गा महफिल चिक खेनु नारे मतनंग सलवाच मतनारिक द महफिल पो फिकावत महफिल ब्योरपो नाराइन महफिल ब्योरपो सलवातिन महफिल रोनकपो दी नारनंग दातनंग तहसीनंग सलवातनंग वगैरह जज्बनंग वलवला वगैरह जो महफिली रोनक व ब्योर इन ग्वाना अल्हम्दुलिल्लाह आल मुहम्मदी दोस्तार कुन फरी दी महफिल कुन इंतहाई अजीम दुनियात क़यामत इसके वसीले कामयाबी व वसीले नजात इन ग्वाना दे महफिल कुनती नारा तंखन कुनसी नारे रेंगत लेकिन हमेशा दो तकरार जुदे ग्वाना दोला दे नारे खेक तैयार बेसत ग्वाना दे नारो मसलन जवान सुमसे बलबीस गा मजलिस गामीनु तामंगमी यानी मुनासिब व बिरम इन मेती नारा इन ग्वाना नारा चिकपदो इन जो ngati महफिल कुन दिया जुमलो हर जगह खा द्रुलियत अली सबके मददगार अली हैदर कर्रार जो इन आमतौर द्रुलियत पंगा दी होबी कना कलिमे खे का आगे खरसत अली सबके मददगार अली हैदर कर्रार अली हक अलमदार अली हैदर कर्रार अली शारगुं गमखार अली हैदर कर्रार अली फातिमी दिलदार अली हैदर कर्रार अली गोहर अबदार अली हैदर कर्रार अली मनबा अनवार अली हैदर कर्रार अली शेउं सरदार अली हैदर कर्रार अली मखजन इरफान अली हैदर कर्रार अली नातिक कुरान अली हैदर कर्रार अली महरम असरार अली हैदर कर्रार जो कुल्ली तौर के तहनसा या फत बेसना दफा येरिम तहनसा चाम मसला मत जो चिकसन जो एचिक पो जी संग अति महफिल कुननु जा जुमलो यानी द्रुलिन यजुदे हैदर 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 अब दी यह का जुमले खे के आगे खेर सजू दो सयान दे हिसाब इंजुम स्निंगना मिगी ओत माह मुनव्वर हैदर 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 दुश्मन चदफंग में शेर गजंफर हैदर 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 मौलूद बैतुल्लाह अनवर हैदर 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 ज़ौज बतूल फातिमा अतहर हैदर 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 बहर इफ़्फ़त इस्मत गोहर हैदर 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 दावा सलूनी इल्म का समंदर हैदर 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 तीटी फ्लुवखला शख्सन अजदर हैदर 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 शेउं लटल खन शरबत कौसर हैदर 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 हैदर
اردب سنب جلجس مرحب عنتر حيدر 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 قوة شهنشاه حيدر صفدر حيدر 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 نعريتون لي حيدري نوكر حيدر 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 دوسن yang قسمت نس بس زرد نسا يا عبد الله خيتشك بس زرد نسا دو محفل نو دا تنكن بكوري انداز حسابك كوري تنمي بجوخ حسابك بيور لوك بين دوسن يدانا خاشي مسكين بيار بي شايت من لكن محفل انتوني كوي لوكسو انداز دوغت لوكسو كوي نو قوة دوغت لوكسو ابوحات دوغت نعرد تنمي بي انداز دوغت دو بتحدي ترتيب كتحنارك إن شاء الله محفل بلي يقين تورك رونق غايت إن شاء الله yang إمام حسين علمدار فيخ بي ناري سجنس إن شاء الله جوكتو دون إمام الزمان فيخ بي ناري بقشي دو إن شاء الله کوشش بجو دو دفعي ديگر yang هفته چيمن إن شاء الله يدان محترم عزيز نوجوان كوني خدمة إن شاء الله تن مجد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.